हाय गाइस, मैं हूँ उमा मुर्तज़ा और आज मैं आपको लेकर जा रही हूँ चित्राल वैली की तरफ। पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत तरीन शहर चित्राल और उसकी बहुत सारी खूबसूरत वैलीज़। हमने अपने सफ़र का आगाज़ किया ईद के दूसरे दिन से और हम निकल पड़े सुबह सुबह फजर की नमाज के बाद। खूबसूरत मौसम, गहरे काले बादल छाए हुए थे। उसके बाद हल्की हल्की बारिश भी शुरू हो गई। तो जनाब हमने अपना सफ़र शुरू किया और हम निकल पड़े फैमिलीज़ के साथ। हमने देखा चित्राल में बना हुआ टनल, जो कि कहा जाता है कि परवेज़ मुशर्रफ ने बनाया था, लेकिन कंप्लीट नहीं हो सका था और उसको कंप्लीट नवाज शरीफ ने किया था। ये कहा जाता है कि सबसे बड़ा टनल है और इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। 2 टनल आते हैं, एक छोटा है और एक बड़ा है। और इस टनल की वजह से जो सफ़र है वो काफ़ी मुश्किलात से हमें बचा लेता है, क्योंकि अगर टनल ना बना होता तो लैंडस्लाइडिंग और बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता था। इस टनल की वजह से हमें मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा। एक जगह हम रुके चाय पीने के लिए, तो वहाँ पे खिड़की से जब मैंने पीछे देखा तो ये बहुत प्यारा व्यू मुझे नज़र आया। दरिया, बारिश, पहाड़ और इस कदर ही खूबसूरत लग रहा था, शायद कैमरे की आँख वो ना दिखा सके जो खुदा की बनाई हुई मेरी अपनी आँखों ने मंज़र देखा। इस कदर खूबसूरत लग रहा था कि ऐसे मंज़र को देख के इंसान खुद बहुत फ्रेश हो जाता है। इंसान को चाहिए कि कुछ पैसे जमा करता रहा करे, जमा करने के बाद कुदरती नज़ारों को देखने के लिए ज़रूर जाया करें। एक तो कुदरत का हुस्न देख के आपको एक नई ज़िंदगी मिल जाती है, शायद हमारी ज़िंदगी में थोड़ा इज़ाफ़ा भी होता होगा। इस कदर खूबसूरत मनाज़िर, ज़हन पुरसुकून हो जाता है और जब ज़हन पुरसुकून हो जाता है तो इंसान खुद ब खुद अपने आप को बहुत फ्रेश फ़ील करता है। हम चित्राल की तरफ जब जा रहे थे तो सारे रास्ते हल्की-हल्की बारिश हो रही थी। उस टाइम तो बहुत अच्छा लग रहा था। हल्की बारिश में ये सफ़र, बादल नज़र आ रहे थे पहाड़ों के ऊपर, वैलीज़, रोड भी अच्छी थी। एक हद तक तो रोड बहुत अच्छी बनी हुई थी। मोटरवे भी थी चकदरा तक, उसके बाद आगे भी थोड़ी रोड ठीक थी। लेकिन चित्राल वैली से जब आप कैलाश की तरफ जाते हैं तो रोड फिर कच्ची-पक्की शुरू हो जाती है, जिसमें कुछ डेंजरस भी होता है, लैंडस्लाइडिंग हो जाती है, पुल टूट जाते हैं, बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ भी सकता है। लेकिन अब जब सफ़र पे निकले हैं तो ये सब चीज़ें तो हमने देखनी है। तो उसके लिए हमें फिर ये होता है कि टायर वगैरह एक अपना एक्स्ट्रा लेके चले साथ और गर्म कपड़े रखें, कुछ एक्स्ट्रा फूड्स रखें गाड़ी में कि कहीं फँस जाएँ तो चीज़ें हों हमारे पास, पानी हो और मेडिसिन भी कुछ ना कुछ हमारे पास होनी चाहिए, जो हमें लेके जानी चाहिए। ताकि अगर किसी भी मुश्किल में फँसे तो हमारे पास हमारी ज़रूरत की हर चीज़ हो, गर्म कपड़े हों, छतरी हो, कुछ ना कुछ मेडिसिन्स हों, खाने की चीज़ें हों और ये सब ज़रूरी होती हैं सफ़र के लिए वैसे भी। और सफ़र को खुशगवार करने के लिए ज़रूरी है कि हम सफ़र खूबसूरत होना चाहिए। और हमारे साथ बहुत सारे हमसफ़र थे, बच्चे थे, बेटियाँ थीं, बेटे और भांजे, भतीजे, इन-लॉज़। अकेले तो सफ़र अच्छा नहीं लगता जब तक फैमिली साथ ना हो, क्योंकि असल तो फैमिली ही होती है ना जिनके साथ जाके मज़ा आता है। और मैं अपने घूमने फिरने का ट्रिप बनाती हूँ अपने इन-लॉज़ के साथ। इन-लॉज़ के साथ घूमने का अलग ही मज़ा आता है, क्योंकि ये भी हमारी असल फैमिली होती है। मैके वालों के साथ तो हमने एक ज़िंदगी गुज़ारी होती है, लेकिन असल जो होते हैं वो इन-लॉज़ होते हैं, क्योंकि वो हमारे बच्चों का तारुफ़ होते हैं और हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को उनके साथ लेके जाएँ, उनके कज़िन्स, उनके ताया, चाचा, फूफू, ताकि ये मोहब्बतें कायम रहें। यही मोहब्बतें होती हैं फैमिलीज़ की। फ्रेंड्स भी काम आते हैं, लेकिन जो फैमिली होती है वो फैमिली होती है। वो फैमिली के साथ सबसे ज़्यादा मेरा जो तजुर्बा है वो यही है कि अगर आपने सफ़र पे जाना हो तो अपनी फैमिलीज़ के साथ जाएँ और फैमिली को वक़्त दें, क्योंकि ये फैमिलीज़ ही होती है, ये अपने ही होते हैं जो हमेशा हमारे साथ खड़े होते हैं, हमारे काम आते हैं और इन्हीं के साथ हमने अपनी खुशियाँ भी बाँटनी होती हैं, इन्हीं ने हमारे साथ हमारे गम भी बाँटने होते हैं आके। तो हमें चाहिए कि हम अपनी फैमिलीज़ के साथ इन जगहों पे जाएँ, घूमें, फिरें, एन्जॉय करें।
ضروری نہیں کہ ہمیشہ ہم کوئی نہ کوئی ایشو بنا کے ایک دوسرے سے لڑتے رہیں۔ بہتر ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹیں، مسکراہٹ بانٹیں، گھومیں پھریں، دوستوں کو بھی وقت دینا چاہیے، سوشل میڈیا کو بھی وقت دینا چاہیے، لیکن جو مزہ آپ کو فیملی کے ساتھ وقت دے کے آتا ہے نا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ سب سے گولڈن ٹائم ہوتا ہے جو فیملی کے ساتھ ہم لوگ گزارتے ہیں۔ پہلے کے لوگ زیادہ خوش اسی لیے رہتے تھے کہ وہ میڈیا، سوشل میڈیا اور فیس بک فرینڈس کی جگہ اپنی فیملیز، اسٹریٹ کے لوگ ادھر ادھر زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے تھے، خوش رہتے تھے۔ ہم لوگوں نے ڈیجیٹل لائف بنائی ہوئی ہے، اس لیے ڈپریشن کے مریض بہت زیادہ دیکھنے میں آتے ہیں۔ اکثر لوگ کہتے ہیں مجھے انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، پینک ہے۔ اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم اپنی فیملیز کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں، فیملی کے ساتھ گھومیں پھریں۔ آپ اپنی فیملیز کے ساتھ خوش رہیں اور ان کے ساتھ وقت بتائیں، ان کے ساتھ گزاریں، اور چھوٹی چھوٹی ایشوز کو نظر انداز کریں، منفی چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں اور ہمیشہ مثبت سوچیں۔ کوئی بھی نیگیٹو چیز بھی ہو تو اس کو مثبت کی طرف لے کے جائیں، اور مثبت رہیں گے تو ہی ہم زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ منفی چیزیں ہماری صحت ڈیمیج کرتی ہیں، منفی چیزیں ہمارے رشتے ڈیمیج کرتی ہیں، منفی چیزیں بہت ساری چیزیں ڈیمیج کرتی ہیں۔ چترال ٹنل دیکھیں اس پہ لکھا ہوا آ رہا ہوگا 10.5 کلومیٹر ہے۔ اس میں جانے سے پہلے آپ کو وہاں پہ کھڑی ہوئی رینجرز ایک کارڈ دیتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ آرام سے چلانا ہے، اپنی اوور ٹیکنگ نہیں کرنی ہے بالکل بھی، اور اسپیڈ بھی بہت زیادہ نہیں رکھنی ہے۔ بہت زیادہ گاڑیوں کو ایک ساتھ اندر جانے بھی نہیں دیتی ہیں۔ یہ بھی اچھا ہوتا ہے تاکہ ایک جو اتنی مشکل سے ٹنل بن ہی گیا ہے تو وہ اس کی سیفٹی کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ بار بار چیزیں نہیں بنتی ہیں، بار بار حکمران توجہ بھی نہیں دیتے ہیں، تو یہ خود سے ہی سیف رکھنی ہوتی ہیں چیزیں، خود سے ہی احتیاط کرنی ہوتی ہیں ان چیزوں کو کہ یہ خراب نہ ہو۔ بہت پیارا راستہ تھا پورا، خوبصورت پہاڑ، ان پہ لگے ہوئے پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے درخت، آگے جا کے چٹیل پہاڑ بھی شروع ہو گئے تھے، لیکن خیر کچھ نہ کچھ گرینری مزہ آ رہا تھا اسے دیکھ کے، خاص جب بارش ہلکی ہلکی تھی۔ آپ لوگوں نے بھی چترال جانا ہو تو میرا مشورہ یہ ہے کہ مئی جون جولائی میں جائیں، اور کوشش کریں کہ کبھی بھی ایسے علاقوں میں بارش کے دنوں میں نہ جائیں۔ ہم نے تو رسک لے لیا تھا لیکن غلط کیا تھا لے کے۔ بارش میں ایسے علاقوں میں نہیں جانا چاہیے کیونکہ بہت زیادہ بارش سے پتھر نیچے آنا شروع ہو جاتے ہیں، لینڈ سلائڈنگ شروع ہو جاتی ہے، پانی جو آبشاریں اوپر سے آ رہی ہوتی ہیں وہ ایک دم سے تیز ہو جاتی ہیں، اور رات میں ان کا لیول بہت زیادہ تیز ہو جاتا ہے، اور وہ پانی جو ہوتا ہے وہ گاڑیوں کو بھی نیچے لے کے جا سکتا ہے، اتنی سپیڈ ہوتی ہے کہ وہاں پہ لوگ بھی مشورہ دیتے ہیں کہ اپنا اس کو کراس نہ کریں، پانی کو صبح کریں جب بہاؤ کم ہو۔ اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اتنا تیز پانی ہوتا ہے کہ وہ روڈ تک کو توڑ دیتا ہے، روڈ کو بھی بہا کے لے جاتا ہے، پھر وہاں پہ کرینز آتی ہیں، پھر کمشنر وغیرہ آتے ہیں، پھر وہ ٹائم لگ جاتا ہے پھر دوبارہ سے اس روڈ کو صحیح کرنے میں، پھر اب پھنس بھی سکتے ہیں وہاں پہ۔ تو کوشش یہ کرنی ہے کہ جب بارش ہو رہی ہو ایسے علاقوں کی طرف نہ جائیں۔